बजट तो पास हुआ, मैं आपको और IMF को मुबारकबाद देता हूँ। IMF जीत गया, पाकिस्तानी अवाम हार गए और मज़ीद महंगाई की खुशखबरी इस बजट से मेरे ख़्याल में पाकिस्तानी अवाम को ये ख़बर मिल चुकी होगी कि 50 रुपये मज़ीद पेट्रोलियम मसनूआत पे लेवी के नाम से टैक्स लगा दिया गया है और ये इसी महीने उन पर लागू होगा और एक और बम जो है उन पर गिरेगा। जनाब स्पीकर, जब तक कौम में खुद एतमादी खुददारी पैदा नहीं होती और जब तक हम IMF के दरवाज़े पे दस्तक देते रहेंगे, यही हाल पाकिस्तान का होगा। तो मेरी तजवीज़ ये है कि अल्लाह के लिए ये मुल्क अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक नियामत के तौर पर अता किया है। इस मुल्क में किसी चीज़ की कमी नहीं है जनाब स्पीकर। ज़मीनें हमारे पास हैं, पानी अल्लाह ताला ने हमें दिया है और यहाँ टैलेंट लोग हैं, हर कस्म के शोबों में माहिर लोग हमारे पास मौजूद हैं, नौजवान हमारे पास मौजूद हैं। अगर उनको हम काम पे लगा दें, उनसे काम ले लें तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ पाकिस्तान जो है दिन दुगनी और रात चुगनी ये तरक्की करता रहेगा। अगर इस तरह हम IMF की तरफ ही देखें, IMF के शराइत को हम मान लें और उनके सामने हम ढेर हो जाएं और सर खम तस्लीम करके उनके शराइत पे हम उनसे कर्ज़ा ले लें और सूद भी उनको अदा कर दें, मेरे ख़्याल में है ये पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के मुस्तक़बिल के लिए इंतहाई नुक़सानदेह और ज़हर क़ातिल होगा। जनाब स्पीकर, मैं इस पर भी इंतहाई दुख और अफसोस का इज़हार करता हूँ कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना है और पाकिस्तान का आइन जो है ये कहता है कि यहाँ इस्लाम के अलावा इस्लाम के ख़िलाफ़ कोई क़ानून नहीं बनेगा। लेकिन आज हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और इन 99 नामों के नीचे खड़े होके अल्लाह और अल्लाह के साथ मैदान जंग का ऐलान कर दिया है। अल-याज़ु बिल्लाह, मैं इससे बरी हूँ। मैंने नाव कहा है, ना कहा है और मैं इस जंग में शरीक नहीं हूँ। ए अल्लाह, तू गुआर है ना, मैंने कौमी असम्बली में अपना हक अदा कर दिया। तूने कहा था कि अगर फ़इल्लम तफ़अलू फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, अगर सूद से बाज नहीं आते तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ मैदान जंग में उतरो। जनाब स्पीकर, जनाब स्पीकर, मैं एक बात करना चाह रहा हूँ। देखें जनाब स्पीकर, आपके बजट में यह है फिलिस्तीनी के लिए, कलमकारों के लिए और अदाकारों के लिए और रक्कासों के लिए आपने पैसे रखे, लेकिन मसाजिद को, मदारिस को और उस पर एक पैसा भी आपने नहीं लगाया, बल्कि उन मदारिस और मसाजिद के यूटिलिटी बिल्स में जो टैक्स लगाए गए हैं जनाब स्पीकर, वो जालिमाना है, उनको भी आपने ख़त्म नहीं किया। जनाब स्पीकर, इसी महीने मेरा इदारा है और वह मौलाना साहब इस वक्त आपने सारा दिन बोलते रहे, अभी शुक्रिया अदा करना सब ने। हो गया ना जी, अब इतना नहीं बोल सकते ना आप। जनाब मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब, मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स। बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब, और चित्राली साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूं कि आपकी बात उन्होंने मान ली है। ये बड़ा अप्रिशिएट है, बड़ी पहली मेरे दोस्त हैं। स्पीकर साहब बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले स्पीकर साहब आपको, डिप्टी स्पीकर साहब और जो हमारा कौमी असम्बली का सेक्रेटेरिएट है, उन्होंने जिस तरह गुज़श्ता 20-25 दिनों में देर तक और बड़े पेशेंट के साथ इस बजट प्रोसीजर में अपना रोल प्ले किया, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और उसके बाद जी वज़ीर आज़म पाकिस्तान के विज़न, इन मुश्किल हालात में जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर और उनकी टीम है, उनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ये वज़ीर आज़म के विज़न जो खुद इन्हिसारी का है, उसकी तरफ ये पहला कदम है कि खुद इन्हिसारी एक वो वाहिद रास्ता है जो इस कौम की मईशत को अपने पाँव पे खड़ा कर सकती है। तो मैं अपनी तरफ से तमाम मेंबरान कौमी असम्बली की तरफ से इस खुद इन्हिसारी की पॉलिसी को वेलकम करता हूँ। फाइनेंस मिनिस्ट्री की टीम को मुश्किल हालात में
ایسا متوازن بجٹ پیش کرنے پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ کہ اس کے نتائج جو متحدہ اپوزیشن کا جو ایک حکومت کے جو فیصلے ہیں مشکل فیصلے کہ قومی مفادات کو ترجیح دی اور سیاسی اور ذاتی مفادات کو ایک طرف رکھا، اپنے سیاسی مفادات کو قربان کیا لیکن قومی مفاد پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا۔ یہ ہمارے جو بجٹ کا موازنہ ہے پچھلے 3-4 بجٹوں سے کیا جا سکتا ہے جناب اسپیکر۔ یہ قوم جانتی ہے کہ جو مشکل فیصلے کیے گئے، اور آج یہ پہلی دفعہ ہے کہ بجٹ میں جو مشکل فیصلے کیے گئے، جو قومی معیشت کو اپنے پاؤں پہ کھڑے کرنے کے لیے جو اقدامات کیے گئے ہیں اس کو قوم نے سپورٹ کیا ہے۔ یہ پہلی دفعہ، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ متحدہ اپوزیشن کی جو حکومت ہے اور وزیر اعظم پاکستان، ہماری فائنانس منسٹری، اس کی بڑی کامیابی ہے خدا کے فضل و کرم سے۔ اور متحدہ حکومت کولیجن گورنمنٹ، میں کہہ گیا ہوں، تو جناب اسپیکر میری فائنانس منسٹری سے یہ منسٹر صاحبہ سے گزارش ہے ایک تو آنریریم کے حوالے سے کہ 2 کے بجائے 5 دیے جائیں، آپ بھی مہربانی کر کے یہ رولنگ دیں تاکہ سب کو فائنانس منسٹری کے برابر آنریریم ملیں۔ اس میں میری گزارش ہے پارلیمنٹری افیئرز، لا اینڈ جسٹس کے جو لوگ ہیں جو اس سارے پروسیجر میں ساتھ رہتے ہیں، ہمارے صحافی برادری کا بھی اس میں ایک مطالبہ ہے جناب اسپیکر کہ جو پرائیویٹ چینلز کے لوگ ہوتے ہیں، پی ٹی وی اور وہ تو سارے اس میں آ جاتے ہیں، لیکن جو پرائیویٹ چینلز کے ہیں، ایک دفعہ پہلے بھی پریسیڈنٹ ہے، آپ رولنگ دیں ان چینلز کے مالکان کو کہ جو ان کے یہاں ملازمین کوریج کے لیے 24 گھنٹے بیٹھتے ہیں، ان کو بھی اس حساب سے آنریریم دیا جائے۔ اور ایک اور جو جناب اسپیکر گریڈ 17 سے 22 کے ملازمین کو اس سال جو ایگزیکٹو الاؤنس دیا جا رہا ہے، میرا آپ سے فائنانس منسٹر صاحبہ سے یہ مطالبہ ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے جو افسران ہیں ان کو بھی دیا جائے، اور منسٹر صاحبہ سے یہ گزارش ہے کہ فلور آف دی ہاؤس یہ اعلان کریں، یہ پارلیمان کے جو افسران ہیں اور جو ملازمین ہیں ان کو بھی باقی منسٹریز کے برابر وہ الاؤنسز اور وہ مراد ملنی چاہیے۔ تو میں آخر میں اسپیکر صاحب آپ کی وسعت سے تمام اپنے ممبران اسمبلی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں یہ کہتا ہوں سر جو ٹائم پہ آئے ہیں، صبح 11 بجے ہمارا ٹائم تھا، کچھ لوگ ٹائم پہ آئے ہیں ان کو ایوارڈ دینا چاہیے، جو 12:30 اور 12:45 آئے ہیں ان کو اعزاز دینا چاہیے، اور جناب اسپیکر ایک رولنگ آپ کو دینی چاہیے کہ جب ٹائمنگ اور سر جو ابھی تک ہیں ان کے لیے بھی آپ یہ اعزازی اسناد جاری کریں کہ جو اس اہم اس میں بیٹھے ہیں۔ اور جناب اسپیکر آخری جو بات ہے، جناب سے آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں، پی ٹی وی والوں کا آلریڈی مطالبہ ہم نے کیا ہے کہ ان کو بھی 5 آنریریم منسٹری دے۔ بہت شکریہ کا، بہت مہربانی جی۔